अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। इद्दत में निकाह केस का ड्रॉप सीन होने वाला है। खैबर मानिका ने 5 साल 11 महीने के बाद किस के प्रेशर में आकर इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ दरख्वास्त दायर की, ये बात खुलकर सामने आ चुकी है। सिर्फ खैबर मानिका ही नहीं, कोई और भी था जिसने इद्दत में निकाह केस की दरख्वास्त दी थी। ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी बात करूंगी। क्या इमरान खान अगले हफ्ते आज़ाद होने जा रही हैं, ये बड़ी खबर भी आई है, ये भी आपको दूंगी। और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफातर में पुलिस क्या करने गई थी, ये खबर, इसकी डिटेल्स भी शामिल करूंगी। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। आगाज़ कर लेते हैं इद्दत में निकाह केस से। तो इसमें माजरा ये है कि डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की जा रही हैं। अब इस केस में प्रेजेंट सिचुएशन क्या है वो तो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन ये केस शुरू कहाँ से हुआ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 5 साल और 11 महीने के बाद खैबर मानिका को ये एहसास हुआ कि उनकी जो साबिका अहलियाँ हैं बुशरा बीबी, उन्होंने इद्दत में निकाह किया था और उन्होंने इद्दत का जो वक्त है वो मुकम्मल नहीं किया था, और 5 साल और 11 महीने के बाद उन्होंने आके ये दरख्वास्त दी। अब ये मुकदमा फैमिली कोर्ट्स में चलना था, लेकिन उन्होंने क्रिमिनल कोर्ट में ये मुकदमा दायर किया। लेकिन वो वाहिद इंसान नहीं थे जिसकी जानिब से ये इद्दत में निकाह केस की दरख्वास्त आई इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ। उनसे पहले भी एक कोई नोबडी थे, एक कोई अजनबी थे जिनका बुशरा बीबी से कोई लेना देना नहीं था, जिनका नाम मोहम्मद हनीफ है। उन्होंने भी ये दरख्वास्त दायर की थी कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने इद्दत में निकाह किया। अब कोई नोबडी, कोई स्ट्रेंजर, उसको क्या पता कि बुशरा बीबी की तलाक कब हुई, बुशरा बीबी की इद्दत क्या थी। ये एप्लीकेशन सामने आती है, उसके बाद फिर उनके जो वकील होते हैं, वो जो नोबडी के वकील है मोहम्मद हनीफ, वो ही मुकदमा लड़ते हैं खैबर मानिका का। खैबर मानिका की बाद में एप्लीकेशन आती है अपनी साबिका अहलिया और इमरान खान के ख़िलाफ़। अच्छा, इस एप्लीकेशन को सबमिट करने से पहले, ये शिकायत दर्ज कराने से पहले खैबर मानिका क्या कर रहे थे। जून 2023 में एंटी करप्शन ओकाड़ा में एक FIR दर्ज होती है खैबर मानिका के ख़िलाफ़। गिरफ्तार होते हैं वो और जुडिशल लॉकअप में रहते हैं। नवंबर 2023 में जुडिशल लॉकअप से वो बाहर आते हैं और 11 दिन के अंदर अंदर वो आके पहला काम क्या कर रहे हैं, वो अपनी साबिका अहलिया और इमरान खान के ख़िलाफ़ इद्दत में निकाह केस की दरख्वास्त देते हैं। अब ये आप सोचिए कि 2023 में इमरान खान की गवर्नमेंट तो नहीं थी, किसकी गवर्नमेंट थी, किसने एंटी करप्शन में उनको पकड़ा होगा, किसने उनको रखा, किसने उनको सबक सिखाया। फिर वो बाहर आए और बाहर आने के बाद वो क्या कर रहे हैं जी, 11 दिन के बाद ही अपनी साबिका अहलिया और इमरान खान के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल से डॉट्स जो हैं वो कनेक्ट हो रहे हैं और आपको पता चल रहा है कि ये केस कैसे बना। खैर, और दिलचस्प बात यह है कि वो पहले शख्स भी नहीं है, उनकी साबिका अहलिया के ख़िलाफ़ किसी और ने भी दरख्वास्त दी हुई है, लेकिन एक चीज़ कॉमन थी दोनों में, दोनों का वकील सेम था। खैर, ये मुकदमा चलना शुरू होता है। इस केस जल्दी इसमें सज़ा भी सुनाई जाती है। 8 फरवरी का मारिका सामने था, तो 8 फरवरी से पहले सज़ा भी सुना दी जाती है। उसके बाद रिव्यू एप्लीकेशंस फाइल होती हैं। रिव्यू एप्लीकेशंस में इन साहब से पूछा जाता है, खैबर मानिका साहब से पूछा जाता है कि भाई 5 साल और 11 माह तक आप क्या कर रहे थे। उस वक्त आपको क्यों ख्याल नहीं आया कि आपकी जो अहलिया, साबिका अहलिया, उन्होंने इद्दत में निकाह केस, तो इस बात की वो आज तक कोई रीज़न पेश नहीं कर पाए। देर से मुकदमे दायर होते हैं, लोग करते हैं, लेकिन वो रीज़न बताते हैं कि वो इतने सालों क्यों खामोश रहे। ये साहब ये नहीं बता सके कि अब इनको 5 साल और 11 महीने के बाद क्या पड़ी है कि इनकी साबिका अहलिया ने इद्दत में निकाह किया या जिससे भी निकाह किया। और वो जो मुफ्ती सईद हैं जिनका हलफ लिया गया है, मुफ्ती सईद का जो किरदार है वो भी मशकूक रहा है। माजी में भी वो पॉलिटिकल एजेंडाज, पॉलिटिकल जो स्ट्रैटेजीज़ हैं उनका हिस्सा रहे हैं। 90s में भी वो गवर्नमेंट रजीम चेंज में इन्वॉल्व रहे हैं, उनका भी किरदार एक मशकूक सा ही है। वो सामने रखा गया बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के वकील की जानिब से। वो भी, उनको भी हम नहीं हरफ आखिर समझ सकते कि भाई मुफ्ती ने कह दिया तो फिर हरफ आखिर ही है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो बाकी गवाहान हैं उनका क्या किरदार है, वो किस तरह लाखों वोटों से जीत रहे थे, फिर बाद में पता चला थी वो लाखों वोट तो मेरे ख्याल से उनके लीडर को भी नहीं पड़े, तो उनको कैसे पड़ गए, उनका भी किरदार मशकूक है।
تو یہ سارا کیس مشکوک، یہ سارا کردار مشکوک، یہ اپلیکیشن آنا مشکوک، سب کچھ مشکوک تھا، لیکن چونکہ عمران خان کو پرسنلی ہرٹ کرنا تھا، عمران خان کی بیوی کو ہرٹ کرنا تھا، تو یہ سارا کیس جو ہے وہ بنوایا گیا ہے۔ کڑیاں کہاں مل رہی ہیں جا کے، یہ اب میرے خیال سے ہمارے عوام بھی بہت سمجھدار ہو گئے ہیں کہ کس سے کڑیاں ملانی ہیں اور کس کی طرف انگلیاں اٹھ رہی ہیں اور کہاں سے یہ کیسز بنائے گئے ہیں۔ لیکن بات کلیئر ہے کہ جون 2023 سے پہلے تک خاور مانیکا کو خیال نہیں آیا، آلڈو کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جا چکی تھی، اس سے پہلے ہی جا چکی تھی، عمران خان جو تھے اس سے پہلے ہی ایک صورتحال کا سامنا ان کی جانب سے کیا جا رہا تھا، لیکن جون 2023 میں اینٹی کرپشن اوکاڑا ان کو گرفتار کرتی ہے، کچھ مہینے یہ جیل میں گزارتے ہیں، نومبر 2023 میں یہ رہا ہوتے ہیں، رہا ہونے کے 11 دن کے بعد یہ خاور مانیکا جو ہیں ان کو یاد آ جاتا ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے آج سے 5 سال اور 11 ماہ پہلے عدت میں نکاح کیا تھا اور اس کی یہ اپلیکیشن دائر کر دیتے ہیں۔ اب طریقہ کار یہ تھا کہ فیملی کورٹ میں ایسے مقدمات سنے جاتے ہیں، کرمنل کورٹ جو ہے اس کا یہ استحقاق ہی نہیں ہے کہ وہ کسی شادی کو قانونی یا غیر قانونی قرار دے کر اس میں کوئی سزا دے سکے، لیکن اس کیس میں یہ بھی ہوا، اس کیس میں کرمنلز کے جو مقدمے ہیں وہ پیچھے ابھی پڑے ہیں، دھرے کے دھرے پڑے ہیں۔ کراچی میں کرائم کی کیا سچویشن ہے، اسلام آباد میں کرائم کی کیا سچویشن ہے، پاکستان میں پورے میں کیا چل رہی ہے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ دیکھے جائیں گے، وہ بعد میں حل ہو جائے گا، وہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے۔ پاکستان کا مسئلہ یہ تھا کہ کرمنل کورٹ جو ہے وہ یہ دیکھ لے کہ سابق وزیر اعظم نے اپنی جو شادی کی ہے وہ ان کی اہلیہ کی عدت پوری ہوئی تھی یا نہیں پوری ہوئی تھی، اور ایسے کیسز میں ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں، اسلامکلی ریلیجیسلی بھی دیکھا جائے جو عورت کی گواہی ہوتی ہے وہ میٹر کرتی ہے۔ جب ایک عورت نے کہہ دیا کہ میری عدت مکمل ہو گئی تھی تو وہ اس گواہی کو دیکھا جانا چاہیے تھا، لیکن اس گواہی کو ٹوٹلی جو ہے وہ اگنور کیا گیا۔ نہ یہ ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے کیس بن رہا تھا، نہ یہ معاشرتی اعتبار سے بن رہا تھا، نہ یہ لیگلی بن رہا تھا، لیکن اس میں جلدی سزا 8 فروری سے پہلے دی گئی کہ لوگ سمجھیں گے بھائی یہ تو بہت برا انسان ہے، یہ تو عدت میں شادیاں کر رہا ہے، اس کو تو ووٹ نہیں دینا چاہیے۔ لیکن پھر کیا ہوا، 8 فروری ہو گیا۔ 8 فروری ایسے لوگوں کے لیے جنہوں نے ایسے کیسز بنائے تھے ان کے لیے ایک سانحے کا ہی میں کہہ سکتی ہوں کہ دن ہے۔ خیر، اب آتے ہیں سائفر کیس میں۔ سائفر کیس میں بھی اگلا ہفتہ اہم ہے۔ اگلے ہفتے میں جو پروسیکیوشن کر سکتی تھی، جو کچھ لا سکتے تھے سامنے، جس طرح سے ایک میڈ اپ سٹوری بنا کے عمران خان کے خلاف ان کو غدار وطن ثابت کرنے کی کوشش کر سکتے تھے، وہ ساری کوششیں کر لی، وہ ساری ناکام نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ دونوں کیسز میں ہی عمران خان کی جان اٹکی رہ گئی تھی، اور لگ رہا ہے کہ اگلے ہفتے جو ہے اگر ججز نے اپنے ضمیر کے مطابق فیصلے کر دیے تو عمران خان کو ہونا چاہیے باہر، پھر کوئی اور کیس میں ان کی گرفتاری ڈال دی جائے، پھر کوئی اور نیا 9th میں 10th میں 11th میں 12th میں کیس بنا کے ان کو اندر ڈال دیا جائے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ لیکن یہ دونوں کیسز جو سب سے اہم کیس جس میں سزا ہوئی ہے ان کو، یہ کیسز، یہ سزائیں جب سسپینڈ ہوں گی، معطل ہوں گی، تو وہ صرف بری نہیں ہوں گے بلکہ باعزت بری ہوں گے، اور شاید یہ بہت ساری قوتوں سے یہ سچ برداشت نہ ہو پائے۔ دوسرا، ان کے آفیسز میں آپ نے دیکھا تھا کہ جا کے سیکیورٹی ایجنسیز نے ایسے پوزیشن سنبھالی ہیں جیسے کوئی دہشت گردوں کے کسی آفس میں انہوں نے پوزیشن سنبھالی اور سارے دہشت گرد قابو کر لیے ہیں۔ تو وہ مناظر بھی آپ نے دیکھے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے آفیسز میں کیسے پولیس نے چھاپے مارے ہیں، کیسے پولیس نے وہاں پہ جا کے ایکٹ کیا ہے جو کہ ان لافل ہے۔ ایک جمہوری جماعت، اس کا سیٹ اپ، آپ کے اپنے لوگ، آپ کے سویلینز، آپ کے پولیٹیکل لوگ، ایک آفس جو کہ لیگلی میں کہہ سکتی ہوں کہ اس کی کوئی ایسی ان لافل ایکٹیویٹی ہو نہیں رہی، لیگل ایکٹیویٹی ہو نہیں رہی، وہاں پہ جا کے اس طرح سے دندنانا، چھاپے مارنا، یہ جواب تو ان لافل ایکٹیویٹیز کے لیے سب کو دینا پڑے گا اگر کبھی کوئی نظام اس ملک میں آیا۔ یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ عمران خان کو آزاد ہونے سے کوئی روک تو نہیں سکتا اگر اللہ نے چاہا تو، لیکن پھر بھی ہم جانتے ہیں کہ کس طرح کی گیمز کھیلی جاتی ہیں۔ اگر یہاں پہ ججز نے میرٹ کے مطابق فیصلہ کر بھی دیا تو میکسیمم یہی کیا جا سکتا ہے کہ ایک اور کیس ان کے اوپر بنا کے ان کو گرفتاری ڈال دی جائے، لیکن ان کیسز میں اب کچھ نہیں رہ گیا۔ یہ تھی اب تک کی ہائی لائٹس، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ پاکستان زندہ باد۔